तेरी मजबूरियाँ दुरुस्त मगर तूने वादा किया था याद तो कर। तू जहाँ चंद रोज़ ठहरा था, याद करता है तुझको आज वो घर। हम जहाँ रोज़ सैर करते थे, आज सुनसान है वो राह गुज़र। तू जो नागाह सामने आया, रख लिए मैंने हाथ आँखों पर। वो जो सरगुश्ता से फिरते हैं किताबों वाले, इनसे मत मिलना कि इन्हें रोग हैं ख्वाबों वाले। अब नए साल की मोहलत नहीं मिलने वाली, आ चुके अब तो शबो रोज़ अज़ाबों वाले। अब तो सब दश्ता व खंजरी ज़ुबां बोलते हैं, अब कहाँ लोग मोहब्बत के निसाबों वाले। ज़िंदा रहने की तमन्ना हो तो हो जाते हैं फाख्ताओं के भी किरदार उकाबों जैसे। न मेरे ज़ख्म खुले हैं न तेरा रंग तना, मौसम आए ही नहीं अब के गुलाबों वाले। पर्दे में हर आवाज़ के शामिल तो वही है, हम लाख बदल जाएं मगर दिल तो वही है। मौज़ूए सुखन है वही अफसाना शीरीं, महफिल हो कोई रौनके महफिल तो वही है। महसूस जो होता है दिखाई नहीं देता, दिल और नज़र में हद्दे फाजिल तो वही है। हर पत्ता तेरे लुत्फ़ से महरूम नहीं हम, लेकिन दिल में बेताब की मुश्किल तो वही है। गर्दाब से निकले भी तो जाएंगे कहाँ हम, डूबी थी जहाँ नाव ये साहिल तो वही है। लुट जाते हैं दिन को भी जहाँ काफ़िले वाले, होशियार मुसाफिर कि ये मंजिल तो वही है। वो रंग वो आवाज़ वो सुखन और वो सूरत, सच कहते हो तुम प्यार के काबिल तो वही है। सच शुक्र के इस हाल में जीते तो हैं नासिर, हासिल न सही काविशे हासिल तो वही है। कुर्बत भी नहीं दिल से उतर भी नहीं जाता, वो शख्स कोई फ़ैसला कर भी नहीं जाता। आँखें हैं कि खाली नहीं रहती हैं लहू से, और ज़ख्मे जुदाई है कि भर भी नहीं जाता। वो राहते जाँ है मगर इस दरबदरी में, ऐसा है कि अब ध्यान उधर भी नहीं जाता। हम दोहरी अज़ियत के गिरफ्तार मुसाफिर, पाँव भी हैं शल शौक़े सफ़र भी नहीं जाता। दिल को तेरी चाहत पे भरोसा भी बहुत है, और तुझसे बिछड़ जाने का डर भी नहीं जाता। पागल हुए जाते हो फराज इससे मिले बगैर, इतनी सी खुशी से कोई मर भी नहीं जाता। इतनी सी खुशी से कोई मर भी नहीं जाता। गुफ्तगू अच्छी लगी ज़ौक़े नज़र अच्छा लगा, मुद्दतों के बाद कोई हम सफ़र अच्छा लगा। दिल का दुख जाना तो दिल का मसला है, पर हमें उसका हंस देना हमारे हाल पर अच्छा लगा। हर तरह की बेसरो सामानियों के बावजूद आज वो आया तो मुझको अपना घर अच्छा लगा। बाग़बान गुलची को चाहे जो कहे हमको, तो फूल शाख से भरकर कफ़े दिलदार पर अच्छा लगा। कोई मक्तल में न से पहुँचा, कौन जालिम था जिसे तैगे कातिल से ज़्यादा अपना सर अच्छा लगा। हम भी कायल हैं वफ़ा में अस्तवारी के, मगर कोई पूछे कौन किसको उम्र भर अच्छा लगा। अपनी अपनी चाहते हैं लोग अब जो भी कहें, एक परी पेकर को एक आशुफ्ता सर अच्छा लगा। मीर के मानिंद अगर जीस्त करता था फराज, था वो दीवाना सा मगर शायर अच्छा लगा। अगरचे मैं एक चट्टान सा आदमी रहा हूँ, मगर तेरे बाद हौसला है कि जी रहा हूँ। वो रेज़ा रेज़ा मेरे बदन में उतर रहा है, मैं कतरा कतरा उसी की आँखों को पी रहा हूँ। तेरी हथेली पे किसने लिखा है कत्ल मेरा, मुझे तो लगता है मैं तेरा दोस्त भी रहा हूँ। खुली है आँखें मगर बदन है तमाम पत्थर, कोई बताए मैं मर चुका हूँ कि जी रहा हूँ। कहाँ मिलेगी मिसाल मेरी सितमगरी की, कि मैं गुलाबों के ज़ख्म कांटों से सी रहा हूँ। न पूछ मुझसे कि शहर वालों का हाल क्या था, कि मैं खुद तो अपने घर में भी 2 घड़ी रहा हूँ। मिला तो बीते दिनों का सच उसकी आँखों में था,
وہ آشنا جس سے مدتوں اجنبی رہا ہوں۔ بلا دے مجھ کو کہ بے وفائی بچا ہے، لیکن گواہ نہ مجھ کو کہ میں تیری زندگی رہا ہوں۔ وہ اجنبی بن کے اب ملے بھی تو کیا ہے محسن، یہ ناز کم ہے کہ میں بھی اسی کا کبھی رہا ہوں۔ اجڑ اجڑ کے سنورتی ہے تیرے ہجر کی شام، نہ پوچھ کیسے گزرتی ہے تیرے ہجر کی شام۔ یہ برگ برگ اداسی بکھر رہی ہے میری، کہ شاخ شاخ اترتی ہے تیرے ہجر کی شام۔ اجاڑ گھر میں کوئی چاند کب اترتا ہے، سوال مجھ سے یہ کرتی ہے تیرے ہجر کی شام۔ میرے سفر میں ایک ایسا بھی موڑ آتا ہے، جب اپنے آپ سے ڈرتی ہے تیرے ہجر کی شام۔ بہت عزیز ہیں دل کو یہ زخم زخم رتیں، انہی رتوں میں بکھرتی ہے تیرے ہجر کی شام۔ یہ میرا دل یہ سراسر نگار خانہ غم، صدا اسی میں اترتی ہے تیرے ہجر کی شام۔ جہاں جہاں بھی ملے تیری قربتوں کے نشاں، وہاں وہاں سے ابھرتی ہے تیرے ہجر کی شام۔ یہ حادثہ تجھے شاید اداس کر دے گا کہ میرے ساتھ ہی مرتی ہے تیرے ہجر کی شام۔ عشق پاگل کر گیا تو کیا کرو گے سوچ لو، سانحہ ایسا ہوا تو کیا کرو گے سوچ لو۔ ساتھ اس کے ہر قدم چلنے کی عادت کس لیے، چھوڑ کر وہ چل دیا تو کیا کرو گے سوچ لو۔ شور باہر ہے ابھی اس واسطے خاموش ہو، شور اندر سے اٹھا تو کیا کرو گے سوچ لو۔ کر رہے ہو گھر نیا تعمیر اڑتی ریت پر، یہ اچانک گر گیا تو کیا کرو گے سوچ لو۔ لوٹ کر جانا تو ہے آخر سبھی کو اس طرف، 100 برس بھی جی لیا تو کیا کرو گے سوچ لو۔ دھڑکنیں مدھم ہوئی جاتی ہیں اے چارہ گر، چاک دل کا سل گیا تو کیا کرو گے سوچ لو۔ بند پلکوں میں ادھورے خواب بنتے ہو مگر، کوئی ان میں آ بسا تو کیا کرو گے سوچ لو۔ دریچے سب مقفل کر کے بیٹھے ہو مگر، وہ اچانک آ گیا تو کیا کرو گے سوچ لو۔ ڈوبتے سورج کا چہرہ اور اس کا نقش پا، جب یہ منظر گم ہوا تو کیا کرو گے سوچ لو۔ قربِ جانا کا نہ مے خانے کا موسم آیا، پھر سے بے صرف اجڑ جانے کا موسم آیا۔ کنج غربت میں کبھی گوشہ زنداں میں تھے ہم، جانے جانا جب بھی تیرے آنے کا موسم آیا۔ اب لہو رونے کی خواہش نہ لہو ہونے کی، دل زندہ تیرے مر جانے کا موسم آیا۔ کوچہ یار سے ہر فصل میں گزرے ہیں مگر، شاید اب جاں سے گزر جانے کا موسم آیا۔ کوئی زنجیر کوئی حرف خرد لے آیا، فصل گل آئی کہ دیوانے کا موسم آیا۔ سیل خوش شہر کی گلیوں میں در آیا ہے فراز، اور تو خوش ہے اور تو خوش ہے کہ گھر جانے کا موسم آیا۔ اور ہے اپنی کہانی اور ہے، داستاں اس کو سنانی اور ہے۔ میں تو سویا تھا ستارے اوڑھ کر، یہ ردائے آسمانی اور ہے۔ رہ گے صحرا میں سفینہ کیا چلاؤں، اس سمندر کا تو پانی اور ہے۔ پھول بھی لیتا چلوں کچھ اپنے ساتھ، اس کی ایک عادت پرانی اور ہے۔ اجنبی ایک پیڑ بھی ہے سامنے، اس کے گھر کی ایک نشانی اور ہے۔ یوں دبائے جا رہا ہوں خواہشیں، جیسے ایک عہد جوانی اور ہے۔ پار جانے کا ارادہ تھا عدیم، پار جانے کا ارادہ تھا عدیم، آج دریا کی روانی اور ہے، آج دریا کی روانی اور ہے۔ تجھ بن گھر کتنا سونا تھا، دیواروں سے ڈر لگتا تھا، بھولی نہیں وہ شام جدائی، میں اس روز بہت رویا تھا۔ تجھ کو جانے کی جلدی تھی اور میں تجھ کو روک رہا تھا، میری آنکھیں بھی روتی تھیں، شام کا تارا بھی روتا تھا۔ گلیاں شام سے بجھی بجھی تھیں، چاند بھی جلدی ڈوب گیا تھا۔ سناٹے میں جیسے کوئی دور سے آوازیں دیتا تھا، یادوں کی سیڑھی سے ناصر
रात एक साया सा उतरा था। देख के तेरे बदले तेवर मैं तो उसी दिन रो बैठा था। अब मैं समझा, अब याद आया, तू उस दिन क्यों चुप चुप सा था। तुझको जाना ही था लेकिन मिले बगैर ही क्या जाना था। अब तुझे क्या क्या याद दिलाऊं, अब तो वो सब कुछ ही धोखा था। वही हुई जो होनी थी, वही मिला है जो लिखा था। दिल को यूं ही सा रंज है वरना तेरा मेरा साथ ही क्या था। किस किस बात को रोऊं नासिर, किस किस बात को रोऊं नासिर, अपना लहना ही इतना था। जा सका मैं ना बामे जहाँ तक, वरना आले जनाब हो जाता। आगे तकदीर की रसाई थी, मैं वहाँ बारयाब हो जाता। दिल लगाना स्वाब था लेकिन जी छुड़ाना अजाब हो जाता। नूह होते अगर न शाहिद बाज, मैं मुरीदे जनाब हो जाता। मैं मुरीदे जनाब हो जाता। अक्सर मेरी कबा पे हंसी आ गई जिसे कल मिल गया तो वो भी दरीदाए लिबास था। मैं ढूंढता था दूर खलाओं में एक जिस्म, चेहरों का एक हजूम मेरे आस पास था। तुम खुश थे पत्थरों को खुदा जान के, मगर मुझको यकीन है वो तुम्हारा क्यास था। बख्शा है जिसने रूह को जख्मों का पैरहन, मोहसिन वो शख्स कितना तबीयत शनास था। मोहसिन वो शख्स कितना तबीयत शनास था। उम्र भर कौन निभाता है ताल्लुक़ इतना, है मेरी जान के दुश्मन तुझे अल्लाह रखे। हमको अच्छा नहीं लगता कोई हम नाम तेरा, कोई तुझसा हो तो फिर नाम भी तुझसा रखे। दिल भी पागल है कि उस शख्स से वाबस्ता है जो किसी और का होने दे न अपना रखे। कम नहीं तमा इबादत भी तो से ज़र से, फ़िक्र तो वो है जो दीन न दुनिया रखे। हंसना इतना भी फ़कीरों के अकेलेपन पर, हंसना इतना भी फ़कीरों के अकेलेपन पर, चाँद अमीरी तरह तुझको भी तन्हा रखे। ये कनात है अतात है कि चाहत है फराज, हम तो राज़ी हैं वो जिस हाल में जैसा रखे, वो जिस हाल में जैसा रखे।